हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग। आज जो मैं आपको लॉ पॉइंट्स के बारे में बताने आई हूँ वो झूठी शहादत के बारे में। बाज़ हमारे यहाँ पे सिविल और फौजदारी केसेस होते हैं जिसमें एविडेंस दी जाती है, जिसमें लोग अपने झूठ बोल देते हैं, चाहे वो मुदर्र हो, ज़ामरान हो या मुद्दई हो। उसमें अपनी मफाद के लिए या दूसरों के मफाद के लिए झूठ बोल देते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि झूठ तमाम बुराइयों की जड़ है। दीन इस्लाम में भी झूठ को सबसे बड़ा गुनाह करार दिया गया है। आज का मेरा मौजू बहस भी बाज़ मुकदमात में यही है कि झूठी शहादत। अब मैं आपको बताती हूँ झूठी शहादत की कितनी किस्में होती हैं। झूठी शहादत की 2 किस्में होती हैं। पहली किस्म ये है कि ऐसा झूठ जिसके ज़रिए महज अपना मफाद हासिल करना मकसूद हो। ये तो है पहली किस्म। अब वो दूसरी किस्म है ऐसा झूठ जिसके से ना सिर्फ अपना फ़ायदा हासिल करना मकसूद हो, बल्कि किसी दूसरे शख्स को नुकसान पहुँचाना हो। नुकसान पहुँचाओ। जहाँ तक पहले झूठ का ताल्लुक़ है या पहले जो झूठ की किस्म है, तो ऐसे झूठ में किसी किस्म की माफ़ी या रियायत की गुंजाइश तो हो सकती है, लेकिन दूसरे झूठ जिसमें किसी दूसरे शख्स के नुकसान का अंदेशा हो, किसी सूरत में काबिल माफ़ी नहीं है। अदालतों में दौरान शहादत बोले जाने झूठ का ताल्लुक़ भी दूसरी किस्म के झूठ से होता है। कुरान पाक का जो पारा नंबर 28 है और उसकी आयत नंबर है 58। उसमें बताया है कि वो दानिस्ता झूठी कसम खाते हैं, अल्लाह ने इनके लिए सख्त अज़ाब तैयार रखा है। वो बहुत बुरे काम करते हैं, उन्होंने अपनी किस्मों का ढाल बना लिया है। अदालतों के में मुकदमात की भरमार जो होती है वो भी यही अहम वजह ये है, वो बज़ाते खुद झूठी शहादत देते हैं। हमारे ज़ाब्ता फ़ौजदारी CRPC जिसको हम फ़ौजदारी कानून कहते हैं, में अदालतों में झूठी शहादत देने वालों के ख़िलाफ़ तरीक़ेकार मौजूद है, जिसमें मैं आपको बताती हूँ कि वो कौन-कौन सी दफ़ात हैं जो लोग जिसमें वो झूठे बोलते हैं और उनके क्या-क्या है और उनको क्या कौन सी दफ़ात सेक्शन होंगी जो जिसके मुताबिक इनको सज़ा हासिल होगी। एक है जो है दफ़ात में है 195 और 476। इसी के मुतालिक है जब ताज़ीरत पाकिस्तान की दफ़ा है 193 झूठी गवाही देने वालों के लिए भी सज़ा मुकर्रर है। लेकिन झूठी शहादत देने वालों के ख़िलाफ़ सज़ा बहुत कम देखने को मिलती है। यही वजह है कि वो लोग आते हैं बड़े धड़ल्ले से झूठी शहादत देते हुए नज़र आते हैं। अब आप ऐसे अफराद भी मिल जाते हैं जिनका ज़रिया रोज़गार ही अदालतों में झूठी शहादत देना है, ताकि वो झूठी शहादत दे के अपना मकसद हासिल करें या अपना मोटिव जो उनका होता है वो इस्तेमाल करें। और इनके जो झूठी शहादत में ये होता है, या तो वो अपना मुफाद हासिल कर रहे होते हैं और इसमें झूठी शहादत दे के दूसरे को रिलीफ दिला रहे होते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो अपने ही रिश्तेदार होते हैं जो दूसरों की रेपुटेशन को अपने मुफाद की खातिर दूसरों की रेपुटेशन को नुकसान पहुंचाते हैं, या उसको नुकसान देने के लिए या अपना ही बदला लेने के लिए उसमें वो झूठ को बोल सकते हैं। पाकिस्तान के दफ़ात 191 और दफ़ात 192 में झूठी शहादत की तारीफ़ बयान की गई है, जबकि झूठी शहादत देने वालों के लिए सज़ा का तयन 193 तेपे में कहा गया है। अदालतों में जो मुकदमात आते हैं ज़ेर समातों ने, इनमें तकरीबन 99% जो होता है वो 90 मुकदमात में से 2 किस्म के फ़रीक का मौक़िफ़ झूठ पर मबनी होता है। तो मतलब 99% में कुछ लोग होते हैं जो ज़्यादातर झूठ बोलते हैं और अपने दूसरों को मुफाद को नुकसान पहुंचाते हैं। ज़ाहिर है कि दोनों फ़रीक़ान का मौक़िफ़ सच पर मबनी नहीं होता है। कुछ जो क्योंकि इनको एहसास होता है कि हम झूठ बोलेंगे जिसमें इसकी रेपुटेशन को ख़राब होगा और हम भी अपना मुफाद हासिल कर लेंगे। इसमें जो 193 की है सेक्शन, वो मैं आपको जब मेरा ये लेक्चर ख़त्म होगा तो उसमें आपको मैं कुछ क्वेश्चन दूंगी जिसमें आपको बताया गया होगा कि लॉ से मुतालिक क्या है क्या नहीं, और उसमें आप इसको
بریفنس بھی ہوگی اور سیکشن بھی ہوں گے. آپ پلیز اس کو پڑھیے گا اور دیکھیے گا کہ ان میں کیا کہا گیا ہے. قانون میں جھوٹی شہادت دینے والوں کے لیے سزا بھی مقرر ہے، جس میں ہم جو جھوٹی شہادت دیتے ہیں ان کو دن 7 سال مقرر کی گئی ہے. اور جب اگر وہ حقیقت کا پتہ چل جائے کہ واقعی یہ ملزم یا مدعی ہے جو بھی فریق ہے جھوٹ بول رہا ہے، تو یہ جھوٹی شہادت دے رہا ہے اور اس سے دوسرے کے نقصان پہنچا ہے، اور اگر دوسری پارٹی اس کو ثبوت سے ظاہر کر دیتی ہے کہ یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے، تو یقیناً عدالت اس بندے کو اس کے لیے سزا مقرر کرتی ہے جو کہ 7 سال ہے. اور روزانہ عدالتوں میں جھوٹی شہادتیں بھی دی جاتی ہیں، لیکن ایسے لوگ جو کم سچ بولتے ہیں یا جو کرتے ہیں وہ اپنے دوسروں کو یہ نہیں دیکھتے کہ کسی کو وہ کم ہی ہوتے ہیں. حالانکہ شہادت دینے سے پہلے قرآن پاک پہ اوتھ لیا جاتا ہے، حلف لیا جاتا ہے کہ اگر میں جھوٹ بولوں گا تو اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہو. اور یہی اور اسی طرح بعض اوقات جھوٹ سچ بولنے کے لیے یا جھوٹ بولنے کے لیے لوگ قرآن پاک بھی اٹھا لیتے ہیں. اسی لیے اس طرح یہ جو قانون کا مقدمات ہیں یہ 4-4-5 سال چلتے ہیں. یہ بھی درست ہے کہ بعض مقدمات میں دونوں فریقین کو موقف اس قدر مضبوط ہوتا ہے کہ معزز عدالتیں جو ہوتی ہیں نا وہ سچ اور جھوٹ کو کرنا فیصلہ ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. ان ایسے مقدمات جو عدالتوں کے نظائر میں صحیح ہوں اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پارٹی سچ بول رہی ہے، تو وہ عدالتیں ان کے حق میں ان کے کیس وغیرہ کر دیتے ہیں. اس میں عدالتوں کو جس میں ہم لوگ حالانکہ قرآن پاک پہ حلف یا وہ اٹھاتے ہیں اور قرآن پاک میں وہ بھی اٹھانے والے بھی اٹھاتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اس طرح کے جو غلط بیانی کے سے کام کرتے ہیں ان کو نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ یہ بھی گناہوں میں سے دین اسلام میں بڑا گناہ ہے. اگر سب لوگ سچ بولنا عدالتوں میں سچ بولیں تو کیسوں کے فیصلے بھی جلدی ہوں گے اور قانون بھی جلد سے جلد فیصلہ کر دے گا. کیونکہ جو ہمارے پاکستان ہے اس میں زیادہ سے زیادہ تر کام جھوٹ پہ ہی مؤثر ہوتا ہے. اس میں چاہے وہ 99% ہو یا 100% ہو یا 75% ہو، اگر جو کیس طوالت جو کرتے ہیں وہ یہی وجہ ہوتی ہے کہ عدالتیں صحیح طریقے سے نتائج پر نہیں پہنچ سکتے کہ کون سی پارٹی سچ کہہ رہی ہے. اور بعض لوگوں میں سے چند لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سچ پر اپنی اور اپنے نہ مفاد کو دیکھتے ہیں نہ دوسروں کی، بس وہ جو سچ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے جو سچ بولتے ہیں اسی کے مطابق وہ اپنی ایویڈنس ان کو دیتے ہیں تاکہ جو جس کا انصاف ہے یا جس کا حق ہے وہ مل سکے. اس میں میں آپ سے یہ بھی کہوں گی کہ اب جب میں لیکچر آپ کو دیتی ہوں اس کے بعد میں انشاءاللہ آپ کو یہ بھی لا پوائنٹس اور سیکشن بھی بتایا اس میں اسکرین پہ کر دیا کروں گی تاکہ آپ اس کو پڑھ لیں اور زیادہ سے زیادہ آپ کو آگاہی ہو سیکشن بھی، اور اس کے سیکشن میں جو اس کی ڈیفینیشنیں ہیں وہ بھی میں آپ کو میں لیکچر کے بعد آپ کو وہ آن موضوع جو ہے وہ اس میں آپ کو بتاؤں گی. اب یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ایک کیس میں دو مخالف، بعض دفعہ اگر ایویڈنس میں 2 بندے ہیں یا 3 بندے ہیں، اگر ان کا مخالف ایک کہہ رہا ہے اور ایک سچ بول رہا ہے ایک جھوٹ بول رہا ہے، اس سے پھر ان سے کیس میں ان کی ویکنیس شروع ہو جاتی ہے جس سے وہ کیس ہار جاتے ہیں کہ یہ عدالتیں کیونکہ اس سے جلدی ہی ریکگنائز کر جاتی ہیں کہ یہ بندہ سچ بول رہا ہے اور یہ جھوٹ بول رہا ہے. اگر امید کرتی ہوں آج کا لیکچر جو ہے آپ کو میرا اچھا لگا ہوگا. اگر بھی آپ کو کسی بھی قانونی لا پوائنٹس کے بارے میں معلوم کرنا ہو تو آپ مجھے جو میرا نمبر آ رہا ہوگا اس پہ آپ مجھے کال کر کے کسی بھی آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اور پلیز اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ اس کو آگے سے آگے جن لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا اس سے آگاہی حاصل کریں. اللہ حافظ، بہت شکریہ.